बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मिस्र में बहुत ही खूबसूरत और घना जंगल था। घने जंगल के दरमियान सरसब्ज जगह थी। चंद खेमे निस्ब किए गए थे और खेमों के दरमियान बहड़ी की काल से बनाई गई एक खूबसूरत कालीन बिछी हुई थी। इस कालीन पर दुनिया का अजीम सुल्तान और बहादुर जंगजू सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह भी बैठा था, और जिसमें आपके साथ आपकी कमांडरान और आपका करीबी साथी अली बिन सुफियान भी मौजूद था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अली बिन सुफियान से कहा, ए अली, मिस्र का सुल्तान बनने के बाद दुश्मन आराम से नहीं बैठेगा और दुश्मन मेरी सुल्तनत को कमज़ोर करने के लिए हर हरबा इस्तेमाल करेगा। सुल्तान अली बिन सुफियान से आगाह किया कि अली, तुमने आने वाले वक्त में मिस्र की सुल्तनत को लाहिक होने वाले ख़तरात के बारे में एक फ़हरिस्त तैयार करो और वो फ़हरिस्त मुझे दे दो ताकि हम इन ख़तरात से निपटने के लिए इक़दामात कर सकें। अली बिन सुफियान जरगा से चला गया और चंद लम्हों की बाद वापस आया और सुल्तान के सामने एक फ़हरिस्त यानी एक वरक़ रख दिया। शायद वो फ़हरिस्त सुल्तान के लिए बहुत ही अहम थी और मशहूर किताब सुल्तान के आज़िम कारनामे में लिखा गया था कि वो फैज़ सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की फुतूहात की बड़ी बुनियाद थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने सामने वो वरक़ रखा और इसको बड़े गौर से पढ़ने लगा और फ़हरिस्त में इन तमाम किलों के नाम थे जिनमें सुल्तान के ख़िलाफ़ बगावत शुरू हो सकती थी। अचानक सुल्तान पढ़ता पढ़ता बड़ा परेशान हो गया। सुल्तान की चेहरे के आसुरात देखकर अली बिन सुफियान आपके करीब आया और पूछा, हुजूर, आखिर इस वरक़ में आपने क्या देख लिया जिसको देखकर आपकी परेशानी इतनी बढ़ गई? तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने एक लफ्ज़ पर हाथ रखा और अली बिन सुफियान ने वो लफ्ज़ देखा तो वहाँ एक किले का नाम लिखा था और वो किला ननगीना नाम से इस किला का था। सुल्तान ने कहा कि मिस्र के इर्द गिर्द पहाड़ी सिलसिलों में जितने भी किले हैं, इन तमाम किलों में ये किला ख़ास है। इस किले के बारे में मैंने इस वक्त भी सुन रखा था जब मैं अपना चाचा सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी रहमतुल्लाह अलैह के पास कमांडर हुआ करता था। अली बिन सुफियान ने कहा, हुजूर, इस किले के बारे में आखिर ऐसी क्या बात है? सुल्तान ने कहा, मैं इसके बारे में ज़्यादा तो नहीं जानता, लेकिन ये किला जो भी फतह करता है वो इस किले को अपने पास ज़्यादा देर तक कब्ज़े में नहीं रख सकता। ये सुनकर अली बिन सुफियान बड़ा हैरान हुआ कि हुजूर, आखिर इस किले में ऐसी क्या बात है? सुल्तान ने अली बिन सुफियान को हुक्म दिया कि आपने चंद जासूस भेजो जो इस किले में खुफिया तरीके से दाखिल हो जाएं और इस किले की अहम खबर मुझे चाहिए। अली बिन सुफियान ने अपना काम शुरू कर दिया और चंद ही दिनों में अली बिन सुफियान की माहिर जासूस खबर लेकर आई और अली बिन सुफियान सीधा सुल्तान के पास आया और कहा, हुजूर, इस किले के बारे में जो हमें मालूमात मिली है वो बहुत ही ख़तरनाक है। सुल्तान ने कहा, आखिर इस किले में ऐसी क्या ख़ास बात है? अली बिन सुफियान ने कहा, हुजूर, के इस बारे में ख़बर मिली कि इस किले को आज तक जिसने भी फतह किया वो ज़्यादा दिन तक ज़िंदा नहीं रह सका। जो भी बादशाह इस किले को फतह करता है, चंद ही दिनों में वो बादशाह इस किले में मर जाता है और इसकी फौज किले को छोड़कर भाग जाती है। इस किले की कई बार तलाशी ली गई। तमाम सिपाही, तमाम मुहाफिज इस बादशाह के अपने होते हुए, लेकिन इन तमाम सिपाहियों और बादशाह के होते हुए इस किले में ऐसी कोई चीज़ जो बादशाह के कत्ल की वजह बनती है। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह बड़ा परेशान हुआ और कहा, ए अली, दूसरी बादशाहों की तरह ये किला हमारे लिए बहुत ख़तरनाक साबित होगा। ये किला सबसे पहले फतह करेंगे और इसकी पीछे राज को फाश करेंगे, क्योंकि मुझे शक नहीं बल्कि मैं पूरी यकीन से कह सकता हूँ कि इस किले के अंदर कोई ऐसा राज छुपा हुआ है कि आज तक कोई भी बादशाह इस राज से पर्दा नहीं उठा सका। आखिर इस किले में ऐसी क्या होता है कि चंद दिनों में बादशाह कत्ल हो जाता है?
اور سپاہی فتح کیا ہوا قلعہ چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں۔ اس کے پیچھے بہت بڑا راز ہے اور یہ راز اس قلعے کو فتح کرنے کے بعد ہی پتہ چل جائے گا۔ علی بن سفیان نے سلطان کو کہا، حضور ایسا خطرہ لینے کی ضرورت نہیں، اگر اس قلعے میں ہماری سلطنت کے خلاف کوئی بغاوت شروع ہوئی تو بغاوت کی سر اٹھانے سے پہلے ہی ہم اس کو کچل دیں گے۔ لیکن سلطان نے کہا، نہیں، اس قلعے کو فتح کرنے کے بعد ہی میں چین سے بیٹھوں گا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے علی بن سفیان کو کہا کہ دونوں جاسوسوں کو کہو کہ اندر خفیہ طریقے سے داخل ہو جائے اور آپ نے اپنی جگہ سنبھالے، اور اس قلعے میں داخل ہونے کے لیے وقت آنے پر وہ ہماری مدد کریں گے۔ علی بن سفیان سلطان کو منع کرتا رہا کہ سلطان معظم، وہ قلعہ بہت ہی خطرناک ہے اور پراسرار ہے، اس کو فتح کرنے میں جان بھی جا سکتی ہے۔ لیکن سلطان اپنی بات پر بضد رہا اور علی بن سفیان کو حکم دیا کہ چند دنوں کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ اپنا لشکر لے کر اس قلعے پر حملہ آور ہو گیا، اور علی بن سفیان کی بھیجے ہوئے جاسوسوں کی مدد سے سلطان بآسانی اس قلعے کے اندر داخل ہو گیا اور اس قلعے کو فتح کر لیا گیا۔ اس قلعے کو فتح کرنے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے علی بن سفیان کو کہا کہ اپنے بہترین سپاہی قلعے کی حفاظت پر مامور کر دو، اور آج رات میں اس قلعے کے اندر گزاروں گا اور اس رات سے میں خود فردہ اٹھاؤں گا کہ آخر اپنی محافظوں کے باوجود بادشاہ قتل کیوں ہو جاتے ہیں۔ علی بن سفیان نے پھر کہا، حضور میں یہاں رکنے کے لیے تیار ہوں، آپ اپنی قیامگاہ میں چلے جائیں۔ لیکن سلطان نے کہا، اس راستے میں خود اس راہ سے پردہ اٹھاؤں گا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ قلعے کے مرکزی کمرے کے اندر آرام کرنے کے لیے چلا گیا۔ علی بن سفیان بھی آپ کے ساتھ رک گیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ سوئے ہوئے تھے کہ اچانک سلطان کو محسوس ہوا کہ کوئی چیز ایسی ہے جو کمرے کے اندر داخل ہو گئی ہے۔ سلطان صرف سونے کی ٹانگ کر رہا تھا، لیکن وہ چیز اتنی تیزی سے آئی کہ سلطان کی آنکھ کھلتے ہی دوبارہ غائب ہو گئی۔ اب سلطان نے دوبارہ سونے کا ٹانگ کیا تو چند لمحوں کے بعد دوبارہ کوئی انسان یا کوئی ایسی چیز کمرے کے اندر داخل ہو گئی۔ سلطان سمجھ گیا تھا کہ اس قلعے کے اندر کوئی ایسی خفیہ جگہ ہے، کوئی ایسی خفیہ سرنگ موجود ہے جس کے اندر بہت بڑے جلاد چھپے ہوئے ہیں جو کتنی بادشاہ کو قتل کر چکے ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے بستر کی شکل کس طرح بنا دی کہ جیسے اس میں کوئی سویا ہوا ہو، اور خود بستر کے نیچے چھپ گیا۔ چند ہی لمحوں کے بعد ایک آدمی ایک سرنگ سے نکلا جو اس قلعے کی کمرے کے اندر سے کھودی ہوئی تھی، اور آ کر سلطان کی بستر پر حملہ کر دیا۔ لیکن جیسے اس نے حملہ کیا تو اسے معلوم ہوا کہ اس بستر میں سلطان نہیں تھا، تو اس نے اپنے سپاہیوں کو آواز دی۔ اتنے میں بہت سارے سپاہی آ گئے۔ سلطان بھی بستر کے نیچے سے نکل آیا اور وہاں لڑائی شروع ہو گئی، اور یہ لڑائی کافی دیر تک جاری رہی۔ ترکی کتاب میں لکھا گیا ہے کہ کبھی کسی دشمن نے سلطان کو اتنا نہیں تکایا جتنا ان جلادوں نے۔ یہ خاص قسم کے انسانوں تھے، عام سپاہیوں سے زیادہ طاقتور تھے۔ سلطان نے تمام جلادوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا، اور پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ اس سرنگ کے اندر سپاہیوں کے ساتھ چلا گیا۔ تو وہ سرنگوں کی قلعے کی مرکزی کمرے کے نیچے کھودی ہوئی تھی، اور اس میں وہ جلاد کی کئی عرصے سے چھپے ہوئے تھے۔ اس سرنگ میں ان کی کافی خطرناک ہتھیار موجود تھے۔ جو بھی اس قلعے کو فتح کرتا تھا تو یہ جلاد رات آ کر اس کمرے میں اس بادشاہ اور اس کی کمانڈروں کو قتل کر دیتے، اور اس خوف کی وجہ سے وہ بادشاہ اس قلعے کو چھوڑ کر بھاگ جاتے تھے، اور اسی وجہ سے کئی سالوں تک ان جلادوں نے قلعے پر بآسانی قبضہ رکھا تھا، اور اس قلعے کی وجہ سے کئی بادشاہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے۔ لیکن یہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ تھا جس نے اپنی ذہانت سے اور جان پر کھیل کر ان کو موت کی گھاٹ اتار دیا۔ اور اگر اس رات سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ بھی
दूसरे बादशाहों की तरह परसुकून से सो जाता तो जलाद सुल्तान को भी हमेशा के लिए सुला देते और इस किले को हमेशा के लिए फतह कर लेते। इस किले को फतह करने के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत सारे किले बासानी फतह कर दिए। बाज़ मुर्खीन के मुताबिक इस किले के अंदर एक दरबार नमा मस्जिद भी थी, लेकिन लोग इसे किले के नाम से जानते थे। दोस्तों, अगर आप लोगों ने इसी वीडियो से कुछ ना कुछ सबक हासिल किया तो मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। बहुत शुक्रिया आप सबका।